ओए मावां दा प्यार मावां आउंदियां जे मावा वर्गा प्यार कौन देंदा है। आ मैं तनु जनाबे मूसा कलीमुल्लाह अलैहि दे दौर दी गल सुनावा। एक दिन अल्लाह दे नबी ने अर्ज कीती मालिका मैनू दस दे देना जन्नत विच मेरा हमसाया कौन है, मेरा गवांडी कौन है। आओ मैं दसा मां दी शान, मां दा मकाम की है। ओए परदेसां विच वसन आलियो तुसी भी सुनिया रे, ओए मां दे वेड़े रहना तुसी भी सुनिया रे। अल्लाह ने फरमाया मूसा एक कसाईया जन्नत विच तेरा गवांडी बनेगा, तेरा हमसाया बनेगा। कहीं ना तालियो जिदों इन्नी गल सुनी परेशान हो गए। आखन लगे या अल्लाह मैं वेखना चाहना ओ कसाई कौन है। अल्लाह फरमांदा फला बाजार विच गोशत पिया देंदा आई। कहीं ना ते लोगो ओए खत्म शरीफ दी महफिल विच आउण आलियो, ओए मां दी शान सुनन आलियो तवज्जो करिया। अल्लाह दे नबी दौड़ के बाजार विच आए ने। बाबा जी कसाई लोकां नूं गोश्त दई जांदा है, सोना सोना गोश्त के थैले विच पाई जांदा है। दुकान बंद कीती ते टुरन लगा है। अल्लाह दे नबी आंदे ने जाई ना ओए बेलिया अगर नाराज ना होए, अज रात तेरा मेहमान बनना जाना, अज रात तेरे वेड़े विच जाना जाना। कसाई आखन लगा जनाब टुरो ना, जनाब सो बिस्मिल्लाह आओ ना। ओए मेहमान ते रहमत आउंदी है, ओए मेहमान ते बरकत आउंदी है। चलो मेरे नाल कायनात दे लोगों मुख्तसर करके सुनाना जाना। जिदू जनाबे मूसा ओदे वेड़े गए ने, ओदे वेड़े जाके अंदर बैठ गए। आ फरमांदे ने वेखिया की जे ओए लोगो अपने हत्थां नाल आटा गुनदा जे, अपने हत्थां नाल हंडिया तैयार करदा है। बाबा जी छापे अंदर रोटियां रखियां, कोली अंदर सालन ले आए। अल्लाह दे नबी आंदे ने मैं समझिया मेरे वाल आ रहा है और वो मेरे वाल नहीं आया। हाय हाय तवज्जो करे अज गल सुनिया, वो मेरे वाल नहीं आया। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने उस सालन ते रोटियां चुक के ना जेड़ा सामने कमरा सी उस कमरे विच चला गया। आप फरमांदे ने मैं हैरान होया कि मेहमान ते मैं ते मैनू इन्हें पूछया नहीं, उस दरवाजे विच रोटी लैके टुर गया। पता नहीं की गल है। ए गल तवज्जो ना सारी सुनिया जे सकून आ जाएगा। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने मैं भी हौली हौली कदमी पीछे टुरिया। मैं वेखां ते सही ते अमल की है जिस अमल दी वजह तो अल्लाह ने इन्हू मेरा गवांडी ते जन्नत विच हमसाया बना छड़िया। ओए लोगो तवज्जो करिया जे यार अंदरू गल सुनिया जे। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने मैं दरवाजे दे पीछे लुक गया ते मैं वेख्या कि बुढ़ी जी माई आए हाय हाय जड़ी चल नहीं सकती, जड़ी उठ नहीं सकती, जड़ी कदम चुक नहीं सकती, चार पाई ते गोशत दा लोथड़ा बन के बैठी है। ते अपनी मां नू ना ए बाबा जी तवज्जो मेरे वाल रखिया जे, बड़ी मेहरबानी। अपनी मां दे सामने ना रोटी रखी, सालन रखिया ते अल्लाह दे नबी फरमांदे ने ओदा अंदाज मैनू बड़ा सोहना लगा, ओदा अंदाज मैनू बड़ा चंगा लगा ना। बाबा जी वेखिया जे इंज रोटी चुकदा शोरबे विच भिगोंदा ते मां दे मुंह विच नहीं पांदा, पहला ओ बुरकी अपने मुंह विच लुकमा पांदा, उन्हों दंदां दे नाल चबा के नरम करके फिर जुबान मां दे मुंह विच पांदा ते फिर ओ लुकमा मां दी खलक विच जांदा है। आप फरमांदे ने मैनू ओदा अंदाज बड़ा सोहना लगा ते मैं क्या पता नहीं कौन है। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने जदों खाना खा के फारग हो गए ना ते उठ के टुरन लगा। हुण गल सुनिया जे मुसलमानों, ते पिछू मां ने आवाज मारी, मां कहन लगी पुत्रा सबर ते करना, इन्नियां खिदमतां कीतियां नहीं मेरियां, मैं दुआ कर रहा तू आमीन आख। आप फरमांदे ने मां ने लब्बां विचों दुआ केड़ी कड्डी, ओ दुआ सुनियो ते सारी जिंदगी याद करोगे। बाबा जी मां ने हथ चुक के दुआ कीती, नीली छत दे मालिका या अल्लाह मेरा पुत्र मेरा बड़ा फरमा बरदार है, मेरे नाल प्यार करना लाई। नीली छत दिया मालिका सुबह बुलानी आयोंदाई, रात बुलानी आयोंदाई। वे मालिका मेरा बड़ा ही ताबियादार है, वे मालिका मेरा पुत्र बड़ा ही फरमा बरदारी। मालिका तनु मां दिया चिट्ठा वाला दा वासदाई। मालिका मेरे पुत्र नो
توجہ میرے پتر نو اپنے نبی موسیٰ دا جنت وچ گوانڈی بنا دے جنت وچ ہمسایا بنا دے آندے نے پتر جا کے ماں دے لباں تے ہاتھ رکھیا ہے تے رو کے آندے نی اماں انج دیاں دعاواں نہیں کری دیاں نی اماں تیرا پتر کسائی کیتے نی اماں اللہ دا رسول موسیٰ کیتے اللہ دا نبی کلیم اللہ کیتے اللہ دے نبی آندہ میرے کلو صبر نہیں ہویا میرے کلو ریا نہیں گیا میں توڑ کے گیا جا کے کسائی دے مونڈے تے ہاتھ رکھیا ہے تے آنا مانو چپ نہ کرا مینو عرشاں والے دی قسم تیری ماں دعا کی دیا عرشاں والے نے عرشاں تے قبول کر لیا عرشاں والے نے عرشاں تے قبول کر لیا آکھن لگا جناب تسی کون جناب تسی کون جناب موسیٰ مسکرا کے آکھن لگے اوے کسائیا جدی گوانڈی بنے دیا دعاواں تیری ماں بھی کر دیا کدی ماں دی دعا نو حقیر نہ سمجھیا رے اوے ماں ہاتھ چکے رحمت دروازے کھل جاندے رے اوے ماں ہاتھ چکے رب راضی ہو جاندائی اوے ماں ہاتھ چکے مدینے والا راضی ہو جاندائی اوے ماما نو سینے لا رکھیا رے اوے ماما دے پیر دبا کے سینے لایا رے کسی امید نہیں آکھیا کسی عاشق بولیا ہے آندہ لوگو میں چاہنا میں مر جاواں میں مک جاواں جدو منو دفن کیتا جائے میری قبر بنائی جائے اتے پھٹے پہ جان اتے منا موئی مٹی پہ جائے اے ماں دی شان سنیا جائے اے ماں دا مقام سنیا جائے اے عاشق بول کے آندہ ہے لوگو جدو میں قبر وچ دفن ہو جاں پھر ایک نیکی کریا جائے پھر ایک منت کریا جائے لوگاں نے آکھیا یو گیڑی انہیں آکھیا جدو قبر بند ہو جائے پھر میری بڑی ماں نو لے آیا جائے میری بڑی ماں نو لے آیا پھر میری وڈیری اماں نو لے آیا پھر چٹیاں والی مائی نو لے آیا پھر سوٹی ٹیکن والی اماں نو لے آیا آکھن لگے او کی وجہ آکھن لگا ماں نو لے کے آیا اوے میں بڑا گناہگار جے جدو قبر وچ جاواں اتے مٹی پہ جائے پھر میری ماں دی منت کریا تے میری ماں نو آکھیا جی اماں جی اس پتر دی قبر تے کھڑے ہو جاؤ لوگاں نے پوچھیا پھر کی بنے گا انہیں آکھیا تساں سنیا نہیں میرے نبی دا فرمان ہے اے لوگاں جنتا ماں دیاں پیراں تھلے جائے اے جنتا ماں دیاں قدماں تھلے جائے اے دنیا لیو تسی سمجھے نہیں جس قبر دے اتے ماں دے قدم آن پھر قبر بھی جنت دا باغ بن جائے گی پھر قبر بھی جنت دا آئے ہائے ہائے توجہ پاک او دی عقیدت ویکھو ماں دے نال محبت ویکھو انہیں کیا میری ماں نو میری قبر دوتے کھڑیاں کر چھڑیا گیا اے لوگو آج بھی بیرون ملک لوگ روندے نے نا تو پھر میں نے فون کر آندے نے آج اگلے دن میں نے ایک فون آیا تو آکھا لگا سلطانی صاحب آج میری دنیا اجڑ گئی اس دن دی والدہ فوت ہوئی ہے تو انہیں میں نے فون کیتا اسے دن انہیں کہا میں تھوڑیاں تقریراں سننا ماں دی شان وچ تے آج پتہ چلے آئے پردیساں وچ جب 5 سال ہو گئے نے واپس نہیں جا سکتا ماں نو کندہ نہیں دے سکتا ماں دی قبر تے مٹی نہیں پا سکتا اے لوگو ماما ٹر جان پھر بہارا مک جاندیاں جے پھر ویڑے وچ رونقاں ٹر جاندیاں جے پھر ویڑے وچ سکون مک جاندا جے اے بندہ یتیم ہو جائے بابا جی لوکی چھڑ جاندے رہے لوکی بلا پھڑنا چھڑ جاندے رہے رشتہ دار بھی مکھ موڑ لیندے تلکال بھی مکھ موڑ لیندے امید نہیں کسی آکھیا دکھی دنیا تے
مر جاندیاں دکھ دنیا دے گھیرا لیندے پا ماواں جدوں مر جاندیاں اپنیاں ماواں والی ٹھنڈ کون پوندا متھا چوم کے تے سینے کون لوندا ہے کون منگدا ہے مگروں دعا کون منگدا ہے مگروں دعا ماواں جدوں مر دکھ دنیا